बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। आज मैं जिस बुज़ुर्ग हस्ती का तज़किरा करूँगा, बरसग़ीर पाक व हिंद पर उनका बहुत बड़ा एहसान है। उन्हीं की काविशों से बरसग़ीर पाक व हिंद में हदीस के उलूम की इशाअत हो सकी। नाज़रीन, वो शख्सियत हैं हज़रत अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह। नाज़रीन इकराम, बरसग़ीर पाक व हिंद में इस्लामी उलूम की तारीख़ और मशाइख़ व सूफ़िया की इल्मी और सकाफ़ती खिदमात की तरतीब व तहज़ीब की अहमियत हरगिज़ नज़रअंदाज नहीं की जा सकती। आप ही की खिदमात से बरसग़ीर पाक व हिंद में इस्लाम की शम्अ रोशन हैं। इसकी बदौलत न सिर्फ़ तारीख़ के उन मख्फ़ी पहलुओं पर रोशनी पड़ती है जो हमारे मुहक्किकीन और मुअल्लिमीन की निगाहों से अभी तक पिन्हा हैं, बल्कि इनसे सीरत साज़ी और तामीर व किरदार में बड़ी हद तक मदद व मुआवनत हासिल होती है। इस किस्म की सकाफ़ती तारीख़ में बहुत से ऐसे निशान राह मिलेंगे जिनकी रोशनी से इनके अहद की तारीकियों का अज़ाला हुआ, बल्कि आने वाली नस्लों के लिए वो मशअल राह का काम दे रहे हैं। इस इल्मी तारीख़ में बहुत से ऐसे उलमा और सोलहा के कारनामे पेश नज़र होंगे जिन्होंने नासाज़गार माहौल में हक़ पसंदी का दामन अपने हाथ से ना छोड़ा। इन उलमा और मुजद्दिदीन में हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का एक मुमताज़ मौक़िफ़ है, क्योंकि इस वक्त जबकि उलमाए सू की वजह से दीन में रखने पड़ रहे थे और मज़हब की बुनियादें खोखली की जा रही थीं, हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के खुलूस का नतीजा था कि बर्र-ए-सग़ीर में इल्म हदीस को फ़रोग़ हासिल हुआ। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासआदत मुहर्रम अल हराम 958 हिजरी बमुताबिक 1551 ईस्वी को दिल्ली में हुई। ये इस्लाम शाह सूरी का दौर था। इब्तदाई तालीम अपने वालिद से हासिल की। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह को बचपन ही से पढ़ाई में रग़बत थी और रात का ज़्यादातर हिस्सा पढ़ने और सुबह किताबें नकल करने में गुज़रता था। आपने इब्तदाई ज़माना में ही कुरान पाक को हिफ्ज़ कर लिया था। आपने हरमैन शरीफ़ैन जाकर इल्म हदीस की तकमील की और वापस आकर इस इल्म की वसी इशाअत की। हिजाज़ मुक़द्दस में आप शेख अब्दुल हaq मुत्तकी के शागिर्द थे, जिनका ताल्लुक़ बरसग़ीर से था। आपके आबा व अजदाद सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के ज़माने में बुखारा से बरसग़ीर आए और आला फ़ौजी ओहदों पर फायज़ रहे। आपकी अकबर बादशाह से मुलाकात हुई। फैज़ी अबुल फ़ज़ल और अकबर की ख्वाहिश थी कि आप उनके हम ख्याल हो जाएं। इनायत एज़दी और नेक नफ्स बाप की तरबियत का फैज़ था कि आप पर अकबरी दरबार के असरात गालिब ना आ सके। आप ख़ुद ज़ादुल मुत्तकीन में लिखते हैं कि जब मुझे अल्लाह के फ़ज़ल व करम से इल्म का ख़ासा हिस्सा मिल गया तो बाज़ अहले हकूक़ ने मुझे अहले दुनिया की तरफ बुलाया और मैं बादशाह वक्त और उमरा के पास गया। उन्होंने मेरी तरफ बहुत तवज्जो की, मेरा रुतबा बुलंद किया, बल्कि इरादा किया कि मेरे ज़रिए अपनी जमात बढ़ाएं और मुझ ज़ईफ़ से अपनी क़ुव्वत में इजाफ़ा करें, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे महफूज रखा। जहाँ आपके वालिदैन ने आपकी तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ी, वहाँ आपके पीर व मुर्शिद हज़रत मूसा पाक शहीद रहमतुल्लाह अलैह के फ़ैज़ सोबत से इस्लामी हमियत को मज़ीद तक़वियत मिली। आपने 1577 ईस्वी को अपने वालिद की वफ़ात से 5 साल पहले हज़रत मूसा पाक शहीद रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर बैत की। आपने हिजाज़ मुक़द्दस के अलावा दीगर इलाक़ों का सफ़र भी किया। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की खुशकिस्मती है कि उन्हें हिजाज़ मुक़द्दस में शेख अब्दुल वहाब मुत्तकी और शेख अली मुत्तकी जैसे असातिज़े कराम मिले। शेख अली मुत्तकी का फैज़ शेख अब्दुल वहाब की वसातत से पहुँचा। शेख अली मुत्तकी ने मुल्तान में शेख हसामुद्दीन मुत्तकी की खिदमत में राह सलूक तय की और तफसीर बैज़ावी और ऐनुल इल्म का दर्स हासिल किया और वहाँ से आप हिजाज़ मुक़द्दस रवाना हुए। जब हम आपकी इल्मी खिदमात को देखते हैं तो फ़न हदीस के फ़ाज़िल बर्र-ए-सग़ीर में शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी से पहले भी थे, लेकिन इस इल्म को पहली दफ़ा आपने आम किया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद लिखते हैं कि मौलाना जमालुद्दीन के आखिरी अहद में शेख अब्दुल हक देहलवी रहमतुल्लाह अलैह हिजाज़ मुक़द्दस से वापस आए और उनके दर्स व तसनीफ़ ने एक पूरा सिलसिला तालीम मुल्क में आम कर दिया। आपकी बेशुमार इल्मी खिदमात हैं। आपने अरबी में मिशकात शरीफ की शरह लिखी, जिसे 6 साल की मेहनत के बाद उन्होंने 1616 ईस्वी में मुकम्मल किया।
اس کے دیباچے میں انہوں نے حدیث کی قسمیں اور علم حدیث پر تبصرہ کیا، حدیث کے اسناد اور اسماء و رجال پر بھی کتاب لکھی۔ آپ نے فارسی میں بھی مشکات شریف کی شرح لکھی، کیونکہ اس زمانے میں عوام کی زبان فارسی ہوتی تھی، لہٰذا عوام کو حدیث کے علوم سے روشناس کرانے کے لیے آپ نے مشکات شریف کی شرح کو فارسی میں لکھا۔ اس کتاب کا آغاز انہوں نے 1610 عیسوی میں کیا تھا، لیکن تکمیل میں کافی دیر لگی۔ مولانا ابوالکلام آزاد کے مطابق شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے علم حدیث کے متعلق فارسی زبان میں جو ملک کی عام زبان تھی تصنیف و تراجم کی بنیاد ڈالی۔ خود انہوں نے مشکات شریف کا ترجمہ کیا اور ان کے صاحبزادے شیخ الاسلام نور الحق نے صحیح البخاری کا ترجمہ کیا۔ حدیث کے علاوہ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے زیادہ توجہ سیرت اور مدینۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاریخ پر مبذول کی۔ اس کی وجہ کیا تھی کہ اس وقت کے بادشاہ اکبر کی الفی تحریک اور اس طرح کے دیگر اسباب کا سد باب کیا جائے۔ اسلامی ہندوستان کی پہلی مبسوط سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کتاب مدارج النبوت کے عنوان سے 1200 صفحات پر ترتیب دی، جو اب بھی مقبول ہے۔ اصل فارسی اور اردو ترجمہ متعدد بار شائع ہو چکا ہے۔ جذب القلوب فی دیار المحبوب مدینۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاریخ ہے، اس کا اردو ترجمہ تاریخ مدینہ منورہ کے عنوان سے شائع ہوا ہے اور اصل فارسی بھی کئی مرتبہ چھپ چکی ہے۔ ناظرین کرام، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی دلچسپی سلسلہ قادریہ کے بانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سے بھی تھی۔ آپ نے ان کی تصانیف کو رائج کرنے کی کوشش کی۔ آپ نے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی تصنیف غنیۃ الطالبین کا ترجمہ کیا، فتوح الغیب کی شرح لکھی۔ آپ کی سوانح عمری اپنی شہرہ آفاق کتاب اخبار الاخیار کے شروع میں تبرکاً درج کی۔ آخر میں دارالشکوہ کی فرمائش پر حضرت کی قدیمی اور مستند سوانح عمری بہجت الاسرار کا خلاصہ زبدۃ الآثار کے نام سے مرتب کیا۔ یہاں میں واضح کرتا چلوں کہ دارالشکوہ بھی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے بہت عقیدت رکھتا تھا۔ آپ کی ایک دلچسپ تصنیف زاد المتقین الی طریق الیقین ہے، جس میں ان شیوخ اور اساتذہ کے حالات لکھے ہیں جن سے آپ نے سفر حجاز میں فیض حاصل کیا۔ فہرست توالیف میں آپ اپنی تصانیف کی مفصل فہرست فراہم کرتے ہیں۔ شروع میں مصنفین دہلی کا تذکرہ ہے، جس کا اردو ترجمہ حکیم سید شمس اللہ قادری نے حیدرآباد سے شائع کیا۔ ایک دلچسپ رسالہ نورانیہ سلطانیہ ہے، جس میں جہانگیر کے لیے آئین سلطنت اور قواعد حکمرانی کو ترتیب دیا گیا۔ اب میں آپ کی شہرہ آفاق کتاب اخبار الاخیار کے بارے میں آپ کو کچھ بتانا چاہوں گا۔ رود کوثر میں شیخ اکرام لکھتے ہیں کہ شاید یہ آپ کی سب سے کامیاب تالیف ہے، جس میں آپ نے ہندوستان کے اولیاء کرام اور بزرگوں کے حالات تاریخ اور ترتیب سے لکھے ہیں۔ تبرکاً حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات دیے ہیں، جن کے سلسلہ قادریہ میں کئی بزرگوں سے آپ نے بیعت کی۔ پھر اولیاء کرام کے 3 طبقات ترتیب دیے ہیں۔ پہلے میں خواجہ بزرگ اجمیری اور ان کے معاصرین اور مریدین کے حالات ہیں۔ دوسرے میں بابا فرید اور ان کے ہم اثر بزرگوں اور مریدین کے حالات ہیں، اور تیسرے طبقے میں حضرت چراغ دہلی سے لے کر اپنے زمانے تک کے مشائخ کے حالات لکھے ہیں۔ آخر میں اپنے بزرگوں کا تذکرہ اور 1587 عیسوی تک کے اپنے بعض حالات درج کیے ہیں۔ برصغیر کی مذہبی تاریخ سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے یہ تذکرہ نہایت اہم ہے۔ غیر معروف سلسلوں اور دور افتادہ بزرگوں کے حالات تلاش کرنے میں بہت محنت کی ہے۔ یہ کتاب آپ کی سب سے پہلی تصنیف ہے۔ آپ کی ایک اور قابل ذکر تاریخی تصنیف تاریخ حقی یا ذکر ملوک ہے، جس میں سلطان محمود غوری سے اکبر کی تخت نشینی تک کے حالات ہیں۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کل تقریباً 100 سے زائد تصانیف ہیں۔ اس میں 68 رسائل بھی ہیں، جو المکاتیب والرسائل کے عنوان سے ایک جلد میں جمع ہوئے۔ آپ شاعر بھی تھے اور حقی تخلص کرتے تھے۔ آپ کا مجموعہ کلام حسن الاشعار کے نام سے مرتب ہوا۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ افتخار علی گیلانی کو اب اجازت دیجیے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔